जी हाँ नाजरीन, आप हमारी खुशी ट्रांसमिशन सितंबर में मार्च के साथ मैं हूं अली हैदर। नाजरीन, एक तरफ तो सैलाब आया हुआ है, दूसरी जानिब इस्लामाबाद में जिस तरह से धरने जारी हैं, सैलाब ने भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में, खासतौर पर पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में एक मार्च शुरू किया हुआ है। वो मुख्तलिफ शहरों से, मुख्तलिफ देहातों से गुजरता है और वहां पर सब कुछ मलिया मेट कर देता है। एक रिपोर्ट आई 2010 की, फ्लड कमीशन की रिपोर्ट, उसके बाद काफी चर्चा हो रहा है और इसके साथ साथ जिम्मेदारों का तयन करने की भी कोशिश की जा रही है। गो कि उस रिपोर्ट में भी कई जिम्मेदारों का तयन किया गया, उस पर अमल क्यों नहीं हो पाया, आखिर क्या वजह थी, इस पर भी हम बात करेंगे। मुल्क की सियासत किस नए मोड़ पर जा रही है, उस पर भी आज बहस होगी। नाज़रीन, एक पैकेज है, एक रिपोर्ट है, पहले आप वो मुलाहिजा कीजिए। पंजाब में हालिया सैलाब ने बस्तियों की बस्तियां उजाड़ दी हैं। एनडीएमए के मुताबिक अब तक 11 लाख से ज्यादा लोग मुतासिर और 250 से ज्यादा हलाकतें हो चुकी हैं। 2000 से ज्यादा देहात पानी में डूब चुके हैं और लाखों अफराद बेघर हैं। इन सब का जिम्मेदार कौन है? हमारे यहाँ ज्यादा तबाही दरिया किनारे आबाद बस्तियों पर आती है। क्या हुकूमत का काम नहीं है कि ऐसी जगह जो हजारा साल से पानी की गुजरगाहें हैं, रिहाइश के लिए ममनुआ करार दी जाएं? क्या डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटीज बनाकर हमारा फर्ज पूरा हो जाता है? सैलाब से होने वाले जानी और माली नुकसान की कीमत क्या चंद लाख रुपए अदा कर देने से पूरी हो जाती है? जब पानी सर पर खड़ा हो जाता है तो हम वहां खड़े क्यों सोचते हैं कि कौन सा शहर बचाएं और कौन सा गांव डुबोएं? सैलाब से सिर्फ वक्ती तबाहकारियां नहीं होती, इसके आफ्टर इफेक्ट से भी लोग आगाह नहीं हो पाते। सैकड़ों खानदानों का बेघर होकर मुल्की वसाइल पर बोझ बन जाना, बच्चों का यतीम होकर सोसाइटी में मनफी रवैये को जन्म देना, क्या हम सैलाब के बाद आने वाले इस सैलाब को रोक सकते हैं? जब बारिशें नहीं होती तो कहत साली का खतरा, जब बारिशें हो जाएं तो वो सैलाब बन जाती हैं। क्या हम किसी गैबी मदद के मुंतजिर होते हैं? सैलाब आने के बाद ही क्यों सरकारी मशीनरी हरकत में आती है? आने वाले खतरे का पहले से सद्देबाब क्यों नहीं किया जाता? ये सैलाब कितने दिन और क़याम करेगा? हमारी आइंदा के लिए क्या तैयारी है? आजादी से अब तक का ट्रेंड कब बदला जाएगा और कब हम सैलाबी पानी से डरने के बजाय इसको इस्तेमाल करने के काबिल हो सकेंगे? जी हाँ नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ पैनल का आपसे तारुफ करवा दूं। नाज़रीन, हमें तर्जुमान पंजाब हुकूमत सैयद ज़ईम कादरी साहब ने ज्वाइन किया है, फ़ोन पर वो हमारे साथ होंगे। इसके साथ साथ कॉफ लीग को रिप्रेजेंट करेंगी समीना खावर हयात साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका, तशरीफ लाई। शौकत बसरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब को रिप्रेजेंट करेंगे। बसरा साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी कर रहे हैं वलीद इकबाल साहब। वलीद साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच फॉर शोइंग अप। सबसे पहले कादी साहब आपकी तरफ, आज दोपहर में समा टीवी से बात की राना सनाउल्लाह साहब ने, और उस पर उन्होंने नेगेट की, खास तौर पर वो शुरू से करते आ रहे हैं फ्लड कमीशन की रिपोर्ट को। आपसे मेरी अर्ज ये है कि आखिर क्या वजह थी कि उन जिम्मेदारों को जिनका तयन किया गया इस रिपोर्ट में, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई? और सबसे बड़ी तनकीद ही आप पर यही है कि उन पर कार्रवाई करने के बजाय उनको मजीद नवाजा गया। जी, राना सनाउल्लाह साहब ने इस बात की वाज़ेह तौर पर तरदीद की कि जो खबर चलाई गई थी उसमें जिन ऑफिसर्स के बारे में कहा जा रहा था कि उन पे ये इल्जाम था कि उनकी गलती की वजह से ये हुआ। एक तो ये मैं बता दूं कि ये कमीशन जो था ये कायम किया गया था उन ब्रीचेस के बारे में जो किए गए थे, जिसपे रिजर्वेशन आई थी, और उन्होंने उस रिपोर्ट की भी तरदीद की है कि वो रॉन्गली कोट हुआ है उन ऑफिसर्स को, के नाम कहीं भी उस कमीशन में ये इल्जामात जो थे वो साबित नहीं किए गए थे। मैं तो इसको नहीं जानता, लेकिन इस रिपोर्ट के बारे में, क्योंकि मैं तो उस वक्त राना सनाउल्लाह साहब इन मामलात को दे रहे थे और उनका बयान कैटेगोरिकली जो है वो आपके पास मौजूद है, बल्कि तमाम टीवी चैनल्स के पास जा चुका है। जी
ٹھیک ہے. اچھا عرض آپ سے یہ ہے قادری صاحب کہ اس کمیشن کے اوپر جو ریویو کمیشن بنایا گیا جس نے بعد میں رانا ثناء اللہ صاحب کے مطابق اس کو غلط قرار دیا، عرض آپ سے یہ ہے کہ اس کمیشن کی سربراہی بھی ذوالفقار کھوسہ صاحب کر رہے تھے، جبکہ وہ خود اتنے متنازع ہو چکے تھے کیونکہ انہوں نے اپنے علاقے میں اپنی زمینوں کو بچانے کے لیے بند توڑوایا، پانی کا رخ دوسری طرف موڑا، تو وہ تو خود اتنے متنازع ہو چکے تھے. جی یہ بات آپ فرما رہے ہیں، کمیشن کی رپورٹ میں اس طرح کا کوئی ذکر نہیں ہے. جی ٹھیک ہے، کمیشن کی رپورٹ میں کس طرح کا ذکر نہیں ہے کہ ذوالفقار کھوسہ صاحب نے ایسا نہیں کیا؟ جی نہیں، ان کا نام نہیں ہے. میں وہی عرض کر رہا ہوں ان کا نام نہیں ہے، لیکن سربراہی ریویو کمیشن کی وہ کر رہے ہیں جو کہ اس وقت خود اتنے متنازع ہو چکے تھے. نہیں، وہ کس طرح متنازع ہو گئے تھے جب ان پہ الزام ہی نہیں تھا، تو وہ متنازع کس طرح ہو گئے یہ تھے؟ تو الزام تھا نا قادری صاحب ان پر. نہیں، وہ تو دیکھیں نا، وہ تو جب کمیشن نے کہہ دیا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر تو وہ الزام جو ہے وہ ختم ہو گیا نا. جی وہ ڈاؤن ہو گیا. یعنی آپ کیٹیگوریکلی ڈینائی کرتے ہیں کہ فلڈ کمیشن کی رپورٹ جو ہے وہ غلط ہے اور غلط فیکٹس پر مبنی ہے، رائٹ؟ یہ کس نے کہا جی؟ میں وہی آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ فلڈ میں نے کمیشن یہ نہیں کہا جو آپ فرما رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب کل کہہ چکے ہیں اور آج دوپہر میں بھی انہوں نے یہی بات کی تھی قادری صاحب. جی نہیں، میں نے یہ بات نہیں کہی ہے. یہ بات رانا ثناء اللہ صاحب نے کہی ہے اور وہی بہتر جانتے ہیں، کیونکہ اس کمیشن کی رپورٹ جب آئی آپ نے تو ان آفیسرز کے بارے میں انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا کہ جن کو آفیسرز کو لگائے جانے کی بات کی جا رہی تھی ان کو اس میں مورز الزام نہیں ٹھہرایا اور انہوں نے اس بات کی کیٹیگوریکلی تردید کی تھی. جی جو بات زعیم بھائی نہیں کہنا چاہتے میں کہتا ہوں، رانا ثناء اللہ اور رانا مشہود جیسے لوگوں کی وجہ سے وہ لوگ جو آج اس وقت جب آمریت تھی، جب لوگ مارے کھا رہے تھے، ان کی وجہ سے تو میاں صاحب اپنے انجام کو پہنچ رہے ہیں. یہ رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں جسٹس منصور شاہ کی رپورٹ، اب میں سمینہ دونوں اسمبلی میں تھے، اس رپورٹ کی جس نے اس سیلاب میں ان ذمہ داروں کا تعین کیا. علی حیدر، ہم دونوں اس وقت اسمبلی میں، میں سمینہ، ہم لوگ باقاعدہ ایڈجسٹمنٹ موشن لے کر آئے تھے اور اس میں باقاعدہ نام لے کر کہا گیا تھا، ایک رب نواز سیکٹری اس وقت تھا اریگیشن کا. آج وہی لوگ جو اس وقت ذمہ داران تھے، کوئی فیڈرل منسٹر ہیں، کوئی پروونشل منسٹر ہیں اور کچھ بیوروکریٹس میاں صاحب کے ساتھ اوپر کام کر رہے ہیں، کچھ نیچے کام کر رہے ہیں. بالکل اسی طرح جیسے جسٹس خواجہ شریف کے مرڈر کیس کا کمیشن بنا، اس میں ڈاکٹر توقیر شاہ کو مین پرنسپل ایکیوز بنایا گیا، وہ 4 سال تک میاں شہباز شریف صاحب کا سیکٹری لگا رہا. آج وہی ایک کمیشن جو کہ سانے ماڈل ٹاؤن کے اندر بنایا گیا، 15 لوگ قتل ہوئے. میں آپ کے پروگرام کے خبر بریک کر دوں، زعیم بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. پنجاب حکومت نجفی صاحب کے خلاف ایک ریفرنس تیار کر رہی ہے ان کے خلاف سپریم کورٹ میں بھیجنے کے لیے، اور جس کو تیار ان کو کون کر رہے ہیں؟ خلیل الرحمان رمدے اور ان کی ٹیم. نہیں، میں آپ سے اس پہ کلیریفیکیشن چاہوں گا کہ یہ پنجاب گورنمنٹ کر رہی ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب اپنی پرسنل کیپیسٹی میں؟ نہیں، پنجاب گورنمنٹ جو زعیم بھائی کو خبر بنانے کے مقصد ہیں. نہیں، زعیم بھائی میری بات سن لیجیے گا. اس پہ آپ تردید یا تصدیق کر سکتے ہیں قادری صاحب؟ دیکھیں جب تک کوئی چیز، دیکھیں پلیز اس طرح نہ کیا کیجیے، آپ بہت قابل لوگ بیٹھے ہوئے سارے، جب تک کوئی چیز ہو نہ جائے اس پر تبصرہ نہ تو میں کروں گا. زعیم بھائی پھر رپورٹ پبلک کر دیجئے. زعیم بھائی پھر رپورٹ کی خبریں تو آل انڈیا ریڈیو کی خبروں کے برابر چل رہی ہوتی ہیں. جس طرح وہ پاکستان کے بارے میں خبریں دے رہا ہوتا ہے، اس طرح یہی حکومت کے بارے میں خبریں دے رہا ہوتا ہے. زعیم بھائی آپ نے رانا ثناء اللہ کو سنا نہیں ہے، انہوں نے کہا ہے کہ گھر سے میں آ رہا ہوں اور پیغام یہ دے رہے ہیں، میں سمجھ نہیں پا رہا ہوں کون سی گفتگو فرما رہے ہیں. زعیم بھائی میری بات سن لیجیے. قادری صاحب اس کو آپ یس یا نو کر دینا، مطلب if there is something in process، ایسا کچھ پروسیس میں یا ایسا کچھ ارادہ ہے کیا؟ نہیں، میں تو کسی بات کو جب تک وہ ہو نہ جائے پرزمپشنز کی بنیاد پر میں کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا کسی بات پہ کہ یہ ہوگا یا نہیں ہوگا. جب یہ ہو جائے گا یا نہیں ہوگا پھر میں اس کا جواب دوں گا. اگر یہ ہوا تو کیوں ہوا اور نہیں ہوا تو کیوں نہیں ہوا. زعیم بھائی موقع دیجیے گا. I would not jump onto conclusions myself. چلیں ٹھیک، اگر یہ جب ہوگا تو پھر میں آپ کو میں اگلی لائن میں بتا دوں باقاعدہ اس ریفرنس میں جو ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. اور ریفرنس جو خلیل الرحمان رمدے تیار کر رہے ہیں اس میں ایلیگیٹ یہ کیا گیا ہے. میٹنگ میں ہوں، سی ایم کی میٹنگ ابھی چل رہی ہے ریگارڈنگ فلڈ ریلیف. آپ کے بغیر یہ نشست ادھوری ہو جائے گی. باقاعدہ ایک فکرہ ایڈ کیا گیا ہے کہ نجفی صاحب نے پیٹ اور آئی ایس آئی کے انفلوئنس میں آ کر یہ رپورٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، ہم آپ کو قاضی صاحب بریک تک رکھیں گے، آپ کو بریک تک رکھیں گے، زیادہ ٹائم نہیں لے گا، بریک تک رکھیں گے آپ کو. سمینہ صاحبہ، ایک تو جو میں نے قاضی صاحب سے میں نے بات کی، جو کچھ سوالات ان سے کیے، پھر جو انہوں نے جواب دیے، آپ کا اس پر کیا موقف ہے اور آپ کیا رائے رکھتی؟ بہت شکریہ علی حیدر، آپ نے اپنے پروگرام میں بلایا. زعیم بھائی میرے لیے قابل احترام ہے، لیکن ان کو پارٹی کے معاملات کا، کیونکہ میں نہ مانو والی سیاست کرتی ہے نا نون لیگ، تو ان کے پارٹی کے جو اندرونی معاملات ہیں، شاید زعیم بھائی بہت اچھے ممبر ہیں،
सीधी नहीं, अब तो बात आप करते देखो ना, हैं वो साफ नून लीग तरीके पंजाब के से, सदर हैं, लेकिन मेरे ख्याल में उनको तर्जुमान लैक ऑफ है वो उस पर पंजाब इंफॉर्मेशन नहीं है उनको। अच्छा, कल राणा सनाउल्लाह साहब टेलीविजन पे आए हैं, बाकायदा उन्होंने खुद ये बात की है कि जी हाँ, हम सुप्रीम जुडिशल कमीशन में ये जो कमीशन की रिपोर्ट आई है लाहौर में हाई कोर्ट के जस्टिस साहब की, बाकिर साहब की, हम उसको चैलेंज करने जा रहे हैं आर्टिकल 218 के तहत। ये बकौल ये दो बातें मुख्तलिफ हैं, एक तो रिपोर्ट ये को चैलेंज मुख्तलिफ करना बातें और एक है रेफरेंस लेके उनके खिलाफ वो दो चीजों को मैं इकट्ठा कर रही हूँ ना, तो मैं दो चीजों में से अजीम भाई, अगर हम प्यार से बारी बारी बात करें तो आप मेरे भाई हैं, आपकी भी लोग सुनना चाह रहे हैं बात, मेरी भी चलो, सुनना मैंने चाह खुद रहे हैं। इसको distinguish कर दिया, 2010 दोनों को वाले एक जब 2010 में सैलाब आया था, बहुत बड़ा सैलाब था, जस्टिस मंसूर शाह का। उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने वो रिपोर्ट कमीशन की, जुडिशल कमीशन बना था, उन्होंने उसकी सरबराही की, उन्होंने इरिगेशन डिपार्टमेंट की गफलत शो की और उन्होंने कहा कि उसमें जो लोग हैं वो उनको अजल तक पहुंचाएं, लुकमा अजल तक पहुंचाएं, जिसमें वो रब नवाज खान साहब थे, वो सेक्रेटरी इरिगेशन थे उस वक्त और इंजीनियर्स थे कुछ, उनको बजाय Politicians को इन्हें भी बजाय उनको मंजिल मकसूद पर उनकी पहुंचाते उनको जेलों में उनको बकायदा नवाजा गया। अच्छा। आज वो एनर्जी डिपार्टमेंट के हम पूछ रहे थे सेक्रेटरी हैं। कादरी साहब, ये रब नवाज साहब आजकल हैं किधर? ये मैं चेक करके बता सकता हूँ जी आपको। अब ये हमारे सदर लेकिन हैं, क्या होना चाहिए उनके था, सदर का नहीं है। क्या हाल है? कादरी साहब क्या होना लैक ऑफ चाहिए था, वहाँ नहीं है। इंफॉर्मेशन है मेरे भाई, लेकिन दूसरी बात आपने की, मैं- हमेशा मियां साहब ने आपके सवाल मैं उनका जवाब दूं जी। ये कादरी कौन साहब, से कमीशन की बात हो रही है? ये तो मेरा ख्याल में वो पहले तो ये बात कर रही थी हाई कोर्ट की कमीशन की जो मॉल्टोन के में बना, और अब ये बात दोनों सवाल भाई इकट्ठे हो गए, आप जिसका मर्जी जवाब दे दीजिए, द बॉल इज इन योर कोर्ट, आप जिसका मर्जी जवाब आप दीजिए। पहले मेरी अर्ज आज जो मैंने आपसे अर्ज की थी कादरी साहब, आपने मेरी तो एंकर का जवाब देना जो है। मैंने आपसे अर्ज की थी उसका जवाब दे दें सर। ये जो रब नवाज थे, जो सेक्रेटरी थे, जिन पर तादीबी कार्रवाई का कहा गया था रिपोर्ट में, कुछ अता पता है कि इनका ये है किधर, क्या किया पंजाब गवर्नमेंट ने इनके साथ? ये आप फरमा रहे हैं कि उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई की जाए, लिखा हुआ था उस कमीशन में। नहीं, मैं नहीं कहता। कमीशन में लिखा था। अर्ज सुन लें, ये पहले कह चुके हैं राणा सनाउल्लाह साहब कि ये तमाम रिपोर्ट में उन अफसरों का जिक्र नहीं था, और ये तरदीद की है उन्होंने, सारी बात की कि उसमें ये कुछ लिखा हुआ था और ये कुछ नहीं हुआ था। देखें, ख्वाहिश को खबर ना बनाएं, रिपोर्ट मंगवा लें, उसको पढ़ लें, आपका प्रोग्राम भी आसान हो जाएगा, बाकी लोग भी बेहतरीन रिपोर्ट मौजूद है। आप ज़हीम पहले भाई, पढ़ लें उस ज़हीम रिपोर्ट भाई, को please। कल आप भी प्रोग्राम में आ जाइएगा, जस्टिस मंसूर शाह की रिपोर्ट मैं भी ले आऊंगा, सुनिए, मैं ले आउंगा, कोई ना लेकर आए, मैं लेकर आऊंगा, मैं चैलेंज दे रहा हूं। भाई मैंने रिपोर्ट सारी पढ़ी है, असेंबली में हमने उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग एडजमेंट मोशन आप की जो थी, रिपोर्ट इनको पढ़ रहे पता हैं, है नहीं कुछ, हमने और आपने बुला लिया ऐसे बंदे को जिसको पता है नहीं कुछ, और वो ना पे ना करी जा रहे हैं। किया है उसी के उस बाद रिपोर्ट के अंदर लिखा हुआ है, सिवाय इनके सारी दुनिया को पता है, स्पीकर को भी पता था इस बात दी का। गई है। अगर इस तरह की गुफ्तगू करेंगे तो फिर मेरे ख्याल में ये तो गुफ्तगू तो भाई साफ हो रही है, प्योरिटीज इनको याद करा दीजिए। अली चले मेरे भाई, इस वक्त गुस्से में लग रहे हैं, सीएम की मीटिंग में जो आ रहे हैं, तो इनको डांट पड़ी होगी जरूर उनसे। अच्छा, गुफ्तगू ये हो रही है नहीं, ऐसी कि बात आप नहीं है, ऐसी बात सरकारी नहीं है। टोपी क्या बोलते हैं, शिकारी टोपी पहनकर और लॉन्ग शूज पहनकर पानी में कूद जाते हैं। 2010 में भी यही शूज और यही टोपी थी, चले। आज 4 साल बाद भी यही है। इसका फोटो शूटिंग बंद करें, अब जरा मेरी फोटो शूटिंग बंद कराएं आप। मेहमान मेरी बात सुनिएगा, ये फोटो शूटिंगें करनी बंद करें और प्रैक्टिकल काम करके दिखाएं। चला दिया जी, आप देख सकते हैं कादरी साहब, शायद उससे कुछ लोग उनकी इज्जत शुरू कर देंगे। कादरी साहब ये देखिएगा, आप टेलीविजन स्क्रीन पर देख सकते हैं, रिपोर्ट लाइन ड्रॉप हो गई जी उनकी। ड्रॉप नहीं हुई जी, वो बात नहीं और लाइन करेंगे कट मैं अपने सर, नाज़रीन वो को बता दूं सच्चाई नहीं कि ये सुनना रिपोर्ट चाहते। 2010 फ्लड कमीशन की समा की टीवी पर, समा की स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। ये रिपोर्ट पढ़ के इसके जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उनको हाईलाइट भी किया हुआ है। उसके बाद हम ये सवालात अपने मौजूद मेहमानों से और पंजाब गवर्नमेंट के तर्जुमान से कर रहे थे। वलीद इकबाल साहब, सर व्हाट्स योर टेक ऑन दिस फ्लड इशू? मैं सियासत पर भी आऊंगा क्योंकि वो भी एक अहम मौजू है। फ्लड पे मैं आपका मौक़िफ़ जानना चाहता हूं। पंजाब गवर्नमेंट फ्लड कमीशन की रिपोर्ट, आपकी पार्टी क्या राय रखती है? जी, मैं पार्टी की राय भी आपसे अर्ज करूंगा। आज इमरान खान साहब ने कंटेनर के ऊपर से भी अपने खिताब में जस्टिस मंसूर अली शाह की रिपोर्ट का जिक्र किया। वो तो रोज धुआंधार लेकिन थोड़ी करते हैं ना, 9:30 का वक्त है उनका। सी पर्सनल हिस्ट्री में भी मैं जाना चाहता हूँ, मेरे अपनी अच्छा ठीक। पर्सनल हिस्ट्री में। मैं छोटा सा बच्चा था, 5 से 7 साल उम्र थी।
40 साल पहले की बात है, पहले मेरी उम्र भी पता लग गई होगी। ये तो 74-75 में बड़े फ्लड्स आए थे उस वक्त भी। उस वक्त भी एक फ्लड कमीशन बनी थी, 1 मैन कमीशन। मेरे वालिद मोहतरम डॉक्टर जावेद इकबाल उस कमीशन के सरबराह थे, चेयरमैन थे, और उन्होंने भी एक फ्लड कमीशन की रिपोर्ट तैयार की थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की हुकूमत थी, हनीफ रामे साहब चीफ मिनिस्टर होते थे, अल्लाह उनको गरीक रहमत करे। और मुझे भी याद है, तब तो मीडिया इस तरह नहीं होता था, एक पीटीवी ब्लैक एंड व्हाइट होता था और अखबार भी 1-2 होते थे। फ्रंट पेज पे फोटो आई थी, मेरे वालिद हनीफ रामे साहब को रिपोर्ट दे रहे हैं और ये वो उसका फ्रंट पेज पे फोटो था और सारा कुछ। और उस रिपोर्ट में भी यही बातें थी 40 साल पहले भी और 40 साल बाद भी। वो नाम बदल गए हैं, करतूत वही है। तो वजह क्या है? ताकतवर कमजोर के ऊपर गालिब है। वही जिस तरह अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि बंदा है कूचा गर्द भी, ख्वाजा बुलंद बाम अभी। बिल्कुल वही बातें। अगर 2010 की रिपोर्ट में आप देखें, जस्टिस मंसूर अली शाह की जो है, उसमें भी ये अल्फाज इस्तेमाल किए, लैंडलॉर्ड डैम्स के लैंडलॉर्ड काम करें, ऐसा एक मॉडल बनाए आप केपीके में। जी इंशाल्लाह जरूर वैसा लेकर है ना वहां पे एक मॉडल, ताकि ये फिर बाकी सूबे उसको फॉलो करें। अभी एक बड़ी बुनियादी अली भाई, आप ना कंपेयर जब करते हैं ना, मुस्लिम लीग नून की पंजाब में 5-6 हुकूमतें आ चुकी हैं, 25-30 साल से ये लोग हैं। 31 आपकी प्रायोरिटीज क्या है? 31 years आपकी प्रायोरिटीज क्या है? लोग भूख से मर रहे हैं, ये करें पुल ले लें। लोग दवाई ना होने, कोई ऑक्सीजन गैस नहीं थी वहां पर, 7 बच्चे मर गए, ये कह रहे हैं मेट्रो ले लें। भाई जिंदा रहेंगे तो मेट्रो और पुलों पे चढ़ेंगे, प्रायोरिटीज की बात है। आप मुझे बताएं कि अभी मेरा तलक बहावल नगर से है, बहावल नगर में कभी सैलाब नहीं आया था। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ये कह रहे हैं कि हमने जुलाई के अंदर इनको बता दिया ये बात ऑन रिकॉर्ड है, बिल्कुल ठीक है। बारिशें आ रही हैं, इन्होंने गैर संजीदगी से लिया, और मियां साहब कह रहे हैं गैर मुतवक्को सारा कुछ हुआ है। बात सिर्फ ये है, ये इसको नाहली कहूं, बददयानती कहूं, बदनीति कहूं या करप्शन कहूं, बात खुल के करनी चाहिए। ज़ईम हमारा भाई है। इन लोगों ने अभी वो $6 मिलियन मैन बने बैठे हैं बूट पहन के, क्या बूट पानी सक कर लेगा वहां से? भाई अब इनके आनियां जानियां देखिए, यानी कि अब इनकी आनियां जानियां और कुछ नहीं तो आनियां जानियां बढ़िया। कोई मेरा अच्छा जस्टिस मंसूर शाह की रिपोर्ट की बात कर रहे हैं। मैं आपको जितने आज तक पाकिस्तान की हिस्ट्री में जितने कमीशन बने हैं, अगर 2 की रिपोर्ट आ ही गई है, आज बकायदा अली नजफी साहब को जो रिपोर्ट आई है, मैं बार बार कर रहा हूं, समीना मिक्स कर रही है 2 बात। एक तो रिव्यू पिटीशन में जा रहे हैं, दूसरा उनके कह रहे हैं कि आईएसआई और पैट ने उनसे उन्होंने असरअंदाज किया है। अच्छा। और जिस तरह खलील उमर रमदे का मैं नाम ले रहा हूं, जो इनकी लीगल टीम है, जो इफ्तिखार चौधरी और सारी आपके मुताबिक ये मौकफ है, उसके अंदर आप आने दें उसको। मैं आपको आपके प्रोग्राम के जरिए बता रहा हूं कि उनके खिलाफ जा रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूं वो जब खून जो होता है ना, जन हक खून चला जाता है, फिर अल्लाह ताला का कानून एक हरकत में आता है, फिर सोचने समझने की सलाहियत खत्म हो जाती है। आज मियां शहबाज शरीफ साहब भी मैं कहता हूं स्टेप डाउन हो जाएं। उन्होंने इतना बड़ा जुल्म हुआ है, ये कहते हैं उंगली उठेगी या पूरा हाथ उठ गया। ठीक है, अब ब्रेक का हमें कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आएंगे जी, सैलाब पे सेशन किया, वापस आएंगे, कुछ मुल्क की सियासत पर भी बात करेंगे, क्योंकि मुल्क की सियासत ने जो एक भूचाल एक खड़ा किया हुआ है, ये सैलाब से ज्यादा खतरनाक लग रहा है, क्योंकि अगर ये भूचाल ना थमा तो उसके नुकसान जो है वो दूररस होंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद हाजिर हैं जी। वलीद इकबाल साहब, तनकीद करने वाले पता क्या कहते हैं आप पे, कि आप जो कर रहे हैं ठीक है, आपकी इसके पीछे एक कॉज है, लेकिन आप और आपकी क़यादत के अंदर कंसिस्टेंसी का फुकदान है। सवाल मेरा आपसे ये है, NA-68 जिसमें आपकी नशिस्त जो है वो जीती भी है पीटीआई की, आपने उसमें हिस्सा क्यों लिया? अच्छा जी, मैं आपके सवाल का जवाब देने से पहले, वो क्योंकि बिल्ली निकल गई थी और धुम फंसी रह गई थी, और यहाँ आपके प्रोग्राम में दमादम मस्त कलंदर हो रही थी, तो मैं कहना ये चाह रहा था, हमारे ये मौजूद मेहमानों हो जाया करती है, मैं कहना ये चाह रहा था कि जस्टिस मंसूर अली शाह की जो रिपोर्ट है, उसमें जो अल्फाज एक जगह पे इस्तेमाल हुए हैं बड़े काबिल गौर हैं, कि ब्रिजेस और बराजेस बनाने से और ये पुल और अंडरपास से बेहतर है कि इंसानी जान को तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। बिल्कुल ऐसे ही। ये, और आपने पूछा था पार्टी का मौक़िफ़ क्या है, मैं एक जुमले में सिर्फ बता देता हूँ। पार्टी का मौक़िफ़ कहीं और इस्तेमाल हुआ था, लेकिन आज भी दोहराने के काबिल है। जितना बड़ा जुर्म उतना बड़ा ओहदा। ये पीपल्स पार्टी की पिछली हुकूमत के लिए इमरान खान ने इस्तेमाल किया था, लेकिन सूबाई हुकूमत पंजाब की पे उसी तरह लागू ये होता है। अब जनाब मैं आपको बताता हूं जी कि इलेक्शन के बारे में और रिगिंग के बारे में और इस धरने के बारे में, और नहीं खास तौर पे जिम्नी इलेक्शन देखिए इंडिविजुअल केसेस जो हैं, इंडिविजुअल केसेस अपनी जगह पर है। मैं आपको जो बुनियादी बात बताना चाहता हूं, आज हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बरसी। बिल्कुल बिल्कुल।
سب سے بڑا احسان اللہ تعالیٰ کا, سب سے بڑا تحفہ اللہ تعالیٰ نے جو پاکستان دیا, ہے جی. اللہ تعالیٰ نے جو تحفہ برِ صغیر کے مسلمانوں کو دیا وہ قائد اعظم تھے. بالکل, اور ان کا اور سب سے بڑی سزا جو ہمیں ملی, بدقسمتی ہماری, اللہ تعالیٰ نے آزادی کے 1 سال بعد ہی ان کو ہم سے جدا کر دیا. وہ اپنی ایک نشانی چھوڑ کے گئے ہوئے تھے, محترمہ فاطمہ جناح. 1964-65 میں کیا ہوا ان کے ساتھ؟ ایوب خان نے دھاندلی کر کے ان کو ہرا دیا. وہ باتیں ریکارڈ ریکارڈ پہ ہے. جو بات, ایک اور بات جو ریکارڈ پہ ہونی چاہیے وہ یہ ہے کہ اگر محترمہ اس وقت کھڑی ہو جاتی جس طرح آج عمران خان کھڑے ہیں تو پاکستان کچھ اور ہوتا. یہ غلطی کی محترمہ, بالکل, اور یہ پاکستان آج کچھ اور ہوتا. ہم مشرقی پاکستان سے کس طرح ہاتھ نہ دھو بیٹھتے. تو یہ اور آج اب یہ بات شروع ہو گئی ہے, ختم نہیں ہوگی. دھاندلی کے نتیجے میں مشرقی پاکستان بن گیا. 1977 میں جب دھاندلی کے خلاف تحریک چلی تو ماشاءاللہ آ گیا. یہ دونوں پتہ کیا بتاؤ جی, میاں نواز شریف نے یہ کہا ہے نا, ایک چیز ثابت ہوئی, آپ اس پولیٹیکل ڈیموکریٹک ڈسکورس سے باہر نہیں نکلنا چاہتے. میرا آپ سے ایک پریسائز کوسچن سر یہ تھا کہ why did you contest NA68؟ NA68 کون سا حال کا ہے بتائیے گا مجھے. کس والے؟ وہی عرض کر رہا ہوں جس میں ابھی اچھا, اس میں آپ نے کنٹیسٹ کیا. الیکشن کمیشن, یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس نے 2013 کا الیکشن کنڈکٹ کروایا, جس پر آپ کے تحفظات ہیں, اسی کے زیر اہتمام یہ الیکشن ہو رہا ہے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک طرف تو آپ اس الیکشن کمیشن کو مان نہیں رہے, ادھر آپ کنٹیسٹ کر کے یہ بات ثابت کرو کہ ہاں ہم اس پولیٹیکل ڈیموکریٹک ڈسکورس میں رہنا چاہتے ہیں, بٹ ہم پارلیمنٹ کو نہیں مانتے کیونکہ وہ جعلی ہے. ابھی اسی جعلی پارلیمنٹ کے اندر, اسی جعلی اپنا صوبائی اسمبلی کے اندر آپ نے اپنا شاہ محمود قریشی صاحب کہتے ہیں کہ یہ ہمارا سیاسی کعبہ ہے, اور اس کو اس طرح گالیاں سیاسی کعبے کو, اس کے اندر ڈاکو بیٹھے ہیں, چور بیٹھے. خان صاحب کا اور میں تصحیح کر دوں, ہمیں بڑا احترام ہے, نہیں تھی, غلط نکل کے میں نے مجھ سے یہ PK. اچھا جی, اب وہ کعبہ ہے, وہ ایک عمارت اور ایک تصور جو ہے پارلیمنٹ کا, جو ایک جمہوری اور مہذب نظام کے اندر ہوتا ہے, بالکل اس کے اندر میں خود, میری تربیت جس طرح سے ہوئی ہے, دھرنا ہم نے کیا, میں نہ کبھی خود چاہتا تھا اور نہ کبھی کروں گا یہ, نہ ہی پی ٹی آئی کی کسی کارکن نے کیا ہے کہ وہ ٹریس پاس کیے ہوں یا پارلیمنٹ کے احاطے کے اندر یا ٹریس پاس کیے ہو. پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے جب ریڈ زون میں بھی گئے تب بھی اعلان کیا تھا ہم پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر احتجاج کریں. ٹھیک ہے, اسٹیبلش ہو گئی, اب اس کو مانیں کہ آپ ڈیموکریٹک ڈسکورس میں رہنا چاہتے ہیں. اور اس کے علاوہ یہ دیکھیں کہ 18 دھرنا کیا, اس کے 25-28 جتنے بھی دن گزرے, اس سے ایک بات تو واضح ہو گئی سب کے اوپر, یہ مائک الحال کا لفظ حمزہ شہباز نے اپنی تقریر میں استعمال کیا تھا کہ اب کوئی کا مائک الحال دھاندلی نہیں کرے گا, کوئی مائک الحال یہ بھی استعفیٰ بھی نہ لے تو نہ صحیح, کوئی مائک الحال دھاندلی بھی نہیں کرے گا. تو الیکشن ہوا نا, الیکشن ہوا اور سارے ایک طرف تھے, سارے جو ٹولہ تھا وہ ایک طرف اور تحریک انصاف ایک طرف, اور آپ نے نتیجہ دیکھ لیا. اور یہ دیکھیں, اور پارلیمنٹ میں ہم نے تو کبھی بھی نہیں کہا کہ ہم غیر جمہوری, جس پر آپ الزام لگا رہے ہیں, ہم نے کبھی نہیں کہا کہ غیر جمہوری قدم اٹھانا چاہتے ہیں. صاحب دھاندلی ہوئی کوئی دور نہیں ہے. سب سے پہلے پارلیمنٹ جعلی ہے, اس کا مطلب زرداری صاحب نے سب سے پہلے کہا, یہ تو آج سب لوگ لکیر پیٹ رہے ہیں نا, انہوں نے کہا یہ آروز کا الیکشن ہے, یہ ریٹرننگ آفیسر مجھے دے دے, میں پاکستان کا دوبارہ صدر منتخب ہو جاؤں. تو پھر آپ کا ان سے اختلاف کیا ہے؟ میں عرض کرتا ہوں, ہمارا اختلاف طریقہ کار پہ ہے. لیکن گزارش یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کا یہ قوم پہ احسان ہوگا کہ ابھی ضد اور ہٹ درمی کی سیاست دونوں طرف سے ہو رہی ہے. ہم چاہتے, یہ جمہوریت چاہتے ہیں اور آئین کے اندر رہنا چاہتے ہیں. ہم چاہ رہے ہیں کہ الیکشن آڈٹ ہو. سن لے نا, آپ نے اس کے لیے کچھ کیا, یہ شو ڈال رہے ہیں نا. نہیں, سنیے میری بات. اعتزاز احسن صاحب نے سب سے پہلے جس دن سپیچ اوپن کی, اور جس دن سب مسلم لیگ نون کے, چونکہ ہم لوگ اپنے پرنسپل کے ساتھ کھڑے ہیں, اور کل ایک اور میں فکر ایڈ کر دوں, یہ کاغذ پہ سائن کروا لیں. آپ پر تنقید ہے کہ آپ کا پرنسپل یہ ہے کہ آپ ہمیں بچاؤ, ہم آپ کو بچاتے ہیں, اگلی باری ساڈی. سن لیجیے, آپ کا حق ہے یہ بات کرنا. علی, کل اگر عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوئے اس ملک کے, اور باہر لوگ آ کر کھڑے ہو جائیں اور کہیں کہ استعفیٰ دو, میں لکھ کے دیتا ہوں, ہم لوگ اپنے اصول کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اس طرح ہم استعفے کے حق میں نہیں ہے. لیکن آپ نے کیا کیا؟ ہم نے کیا کیا؟ ہم الیکشن ٹرائبونلز میں گئے. الیکشن ٹرائبونل میں سب سے پہلے اعتزاز احسن صاحب کا, ہماری بہن بشرا اعتزاز کا جو ریفرنس بھی لیا, ولید بھائی کا وہ اور وہ ان کے قائد نکال کے دے دیکھیں جی, وہ ہم نے کھلوایا. ہم کہتے کیا ہے کہ جسٹ آپ سپریم کورٹ کا کمیشن بنا لیں اور وہ اس کو ٹائم دے دیں 2 مہینے کا, پھر سے میاں نواز شریف صاحب کیوں جائیں؟ اگر یہ ڈیٹرمن ہو جائے کہ دھاندلی اور ہوئی ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, محمود چکزئی صاحب کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, پیپلز پارٹی کہہ رہے ہیں دھاندلی ہوئی ہے, لیکن ایک آئین کے اندر رہتے ہوئے. سبینہ خاور حیات صاحبہ, آپ کی قیادت پہ ابھی حالیہ بہت تنقید ہوئی ہے. ببانگ دوہل آپ نے کہہ دیا جی ہمیں تو فوج جو ہے نا وہ قبول ہے, اگر وہ آ کے انٹروین کریں, معاملات کو سنبھالیں. تو یہ ایک ایسی چیز تھی کہ انہوں نے کہا کہ جی ایک پارٹی جس سے جنم لیا ایک
خاکی کی گود میں اور وہ پھر خاکی کو بلا رہی ہے. تو اس کا کوئی جواب ہے آپ کے پاس؟ بالکل ہے جی. اچھا خاکی ہمارے ملک کی فوج کی بات کر رہے ہیں نا آپ؟ بالکل کر رہا ہوں. تو پھر جو ہمارے ملک کا ایک ایسا ادارہ جو سب سے بڑا خوبصورت ادارہ ہے، میرے خیال میں ایک یہی واحد فوج کا ادارہ رہ گیا ہے جو ہمارے ملک کی بنیادوں کو لے کر چل رہا ہے، جو پارلیمنٹ چلائے گا. جو پارلیمنٹ نہیں، وہی تو میں کہہ رہا ہوں نا، پارلیمنٹ اس کا کام نہیں ہے. بہت خوبصورت ادارہ ہے. میں خود معترف ہوں اس کی کارکردگی کا، لیکن کیا ایسا ہے کہ اس سے پارٹیاں جنم لیں؟ پارٹیز جنم لینے کی کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی کہاں سے آئی تھی؟ ایوب خان کے دور میں بھٹو صاحب کیا تھے؟ ضیاء الحق کے دور میں نواز شریف کیا تھا؟ مشرف کے دور میں پرویز الہی صاحب کیا تھے؟ تو سب کے اوپر آشیرواد رہا ہے. سب کے نہیں جواب دیجیے گا آپ باری پہ. جمہوریت آئی، بریک لوں گا اس کے بریک کے بعد واپس. سب نے جمہوریت کا ساتھ دیا ہے، لیکن لعنت ایسی جمہوریت پہ کہ بے روزگاری، غربت، مہنگائی، لا لیسنس اور چپیڑیں تھپڑیں پڑ رہی ہیں، عورتوں کو گولیاں بج رہی ہیں. نہیں، ان کے دور میں 14 لاشیں نہیں گرائی گئی تھی، نہ 14 لوگوں کو، اور عورتوں کو گولیاں نہیں ماری. بابا کیمرامین بیٹھا ہے، اس سے یہ پوچھیں بجلی کا بل اس وقت کتنا ہے؟ بجلی مل بھی نہیں رہی اور بجلی بھی کا بل بھی 3 گنا زیادہ ہے. طریقہ غلط تھا. دیکھیں نا سول نافرمانی. دیکھیں میں فوج کے اوپر بہت ضروری بات کرنا چاہیے. فوج ہمارے فوج اور ISI ہمارا ایسا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جو یہ والی حکومت جب سے آئی ہے، منحوس حکومت، نالائق حکومت، نکمی حکومت، یہ خود تو کچھ نہیں کر سکتی، لیکن جو ہمارے ملک کا نظام برباد ہونے سے بچا رہی ہے وہ اس وقت صرف فوج ہے. فوج اس وقت ایسا رول پلے کر رہی ہے کہ ہمارا ملک کھڑا ہوا ہے. بریک لینی ہے، کوئک سے بریک کے بعد ناظرین واپس آتے ہیں، اپنی اس ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ٹیک اے بریک. بریک کے بعد حاضر ہیں جی. ایک دفعہ پھر چلتے ہیں اپنے معزز پینل کی جانب. عدیل اقبال صاحب، ابھی خان صاحب کا جو بیان ہے اس پہ ایک ٹکر چل رہا تھا کہ جی دھرنا ختم ہو گیا تو معلوم نہیں شام کیسے گزرے گی. تو کیا مطلب یہ تو انٹرٹینمنٹ چل رہی تھی کیا؟ کوئی ایسا مطلب کیا تھا کہ اب دھرنا ختم ہونے کے بعد شام ہی نہیں گزرے گی؟ عوام کے ساتھ کھڑے ہونے اور عوام کے حقوق کے لیے پرچم بلند کرنے کی جو ہر شام گزر رہی ہے، اگر وہ دھرنا ختم ہو گیا تو پھر اب کیا کریں گے؟ وہ تو اور بھی بڑے طریقے ہیں عوام کے ساتھ رہنے کے، وہ تو اور بھی بڑے طریقے. اچھا مجھے یہ بتائیں آن اے سیریس نوٹ کہ ہفتے کو آپ طاقت کا مظاہرہ کرنے جا رہے ہیں، کس قسم کی مین پاور شو کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، مین پاور کے بارے میں ہمیشہ یہی رہا ہے کہ وہ ایک آرٹ ہوتی ہے، سائنس نہیں ہوتا. تو کیا ہر کوئی کہتا ہے، کوئی کہتا ہے ہزاروں میں ہے، کوئی لاکھوں میں ہے. دوبارہ حلہ بولنے کا کہیں ارادہ ہے؟ وہ پہلے بھی کبھی نہیں بولا تھا. پی ٹی وی کی فوٹیج سب کے پاس ہے، اور جو ادارے ہیں قانون نافذ کرنے والے وہ پکڑے ان لوگوں کو اور سزا دیں، اور کہتے ہیں کہ جی پی ٹی وی کی ٹرانسمیشن کھینچ دی. بھائی جان، میں آپ کے اسٹوڈیو میں آ کے پلگ کھینچ کے ٹرانسمیشن بند کر سکتا ہوں آپ کی؟ میں ہارورڈ کی ڈگری لی ہوئی ہے، کیمبرج کی ڈگری ہے، کوئی پڑھا لکھا بندہ بھی نہیں کر سکتا. تو ایسے کوئی موب جا کے کس طرح کر سکتا ہے کوئی؟ یہ سب وہ ڈرامہ تھا. جس طرح کہتے ہیں نا، یہ گراوٹ جو ہے نا اس رجیم کی، یہ ان کے بارے میں تب بھی لکھا تھا جب عمران خان کے اوپر وہ الزام لگائے تھے خواجہ آصف نے 2012 میں کہ یہ سٹا کھیلا اس نے شوکت خانم کے پیسے سے اور یہ منی لانڈرر ہے. تب یہ جو اس کے بارے میں تب یہ لکھا گیا تھا. اس وقت کے اخبار اٹھا کے دیکھیں کہ یہ اس پارٹی کی جو اب آج کل وفاقی حکومت چلا رہی ہے، یہ اتنا اس کی گراوٹ کا یہ لیول ہے کہ جس سے پاتال بھی شرما جائے، جس سے گہری کھائی کو بھی پسینہ آ جائے. یہ خود کیا ہے انہوں نے سارا کچھ. نہیں، وہ زرداری صاحب کو نہیں نون لیگ نے کہا تھا کہ بالوں سے پکڑ کے میں رائے ونڈ میں گھسیٹوں گا، تو زرداری صاحب ان کے 70 کھانے چلے گئے تھے. علی بھائی میں تو کہا جاتا ہے کہ آپ ان کو بچانے والے بھی آپ ہی ہیں. علی بھائی ایک بات میرا آپ سے بھی سوال ہے، سب پورے پینل سے سوال ہے کہ مجھے وہ دن بتا دیں، وہ وقت بتا دیں کہ جب پیپلز پارٹی نے آئین سے اور جمہوریت سے انحراف کیا ہو. وہ وقت بھی ہمیں یاد ہے جب بابا سولی پہ لٹک گئے، ہم پاکستان اور آئین کے ساتھ کھڑے رہے. شہید بی بی کی قبر پر کھڑے ہو کر بلاول بھٹو زرداری 20 سال کے کہتے ہیں جمہوریت بہترین انتقام ہے. زرداری صاحب کہتے ہیں پاکستان کھپے. آصف علی زرداری صاحب 9 سال ہم جیل میں رہے. کس کی جیل میں؟ احتساب الرحمان اور نواز شریف صاحب کی جیل میں رہے. اور رانا مقبول آئی جی کو اسپیشل لے جائے گا زبان کٹوانے کے لیے. میرے بھائی عمران خان صاحب کل وزیر اعظم بنے، ہم اصول کے ساتھ کھڑے ہوں گے. اور دوسری بات، سمینہ نے ایک بات کی، ہمیں جو مرضی کہہ لیں سمینہ، لیکن ایک بات نہ کہیں، خواہ وہ پرویز مشرف ہو، خواہ یہاں پہ ضیاء الحق ہو، ہم لوگ تو تختہ دار پہ لٹکنے والے ہیں. وہ ایوب خان کی بات کی، اسی ایوب خان کے خلاف ڈیڈی کہتے تھے نا، سن لیں تاریخی بات اسی ایوب خان کے خلاف ڈیڈی کہتے ہیں. ایک بات اسی ایوب خان کے خلاف جدوجہد کس نے کی؟ علم بلند کس نے کیا؟ شاہ صاحب نے اسی ریلیونٹ بات ہے. اور وہ میں آپ سے بھی کوشچن یہ کروں گا. خوشی شاہ صاحب اسمبلی میں کہتے ہیں کہ
आर्मी चीफ जो है वो फौज को बुलाने वालों को शट अप कॉल दें। फौज को अभी हालिया दिनों में आपकी क़यादत ने बुलाया, पीपल्स आप क्या बातें कर रहे हैं, गलत बात कर रहे हैं आप। कोई मेरी क़यादत ने नहीं बुलाया, फौज आ गई। नहीं और बात हुई है 245 के तहत बात की और कहा कि एक अलग इंस्टेंस है अली, इस तरह नहीं है कि परवेज साहब या शुजात अच्छा, साहब मैंने एक बात कही थी अली, एक बात कही अभी इसमें, एक मिनट, अभी आपने खुर्शीद शाह साहब का जिक्र किया। गुजारिश सिर्फ इतनी अली, अभी उन्होंने मियां शहबाज शरीफ साहब जो खादमे आला हैं उनका ज़र्फ भी बताया। ज़र्फ की बात है, वो कहना नीचे दी शनाई को फैज किसी ने पाया। हम लोग तारीख लिखते नहीं, मैं सख्त लफ्ज इसलिए कह रहा हूं, हमें इस बात का अफसोस है और हम लोग आज जो साथ दे रहे हैं ना अपने उस नजरिए और सोच के दे रहे हैं जिसके लिए लाड़काना की कब्रें इतना बड़ा कब्रिस्तान हो गया है। लेकिन आज भी हमारे वर्कर्स ये कहते हैं, क्योंकि मुस्लिम लीग नून जरदारी साहब से ज्यादा कुर्बानी किसी ने दी, लेकिन पंजाब में क्या बात है, आज भी हमारे दो वजीर आजम राजा परवेज अशरफ साहब, सैयद यूसुफ गिलानी साहब और मखदूम अमीन फहीम साहब अदालतों में खड़े हैं। गुजारिश सिर्फ इतनी करना आपने अपने दो वज़ीर आज़म कुर्बान किए जमहूरियत के लिए, और वो भी साहब कुर्बानी दे दें जमहूरियत के लिए। नहीं, मैं उसमें तरीकाकार क्या है, तरीका मैं यहां पे इख्तिलाफ आ जाता है कि मुझे ये बता दें कि क्या ये तरीका बेहतर नहीं है कि अगर जुडिशियल कमीशन ये कह दे कि इलेक्शन में धांधली हुई है तो फिर सिर्फ वजीर आज़म क्यों जाए? शौकत नया इलेक्शन हो, कमीशन को मानते हैं। अच्छा मुझे बताएं, ये किसी अच्छा मुझे एक और बात है, अगर नून लीग का कोई बंदा होता मियां नवाज शरीफ साहब की जगह आप अली आप उनके एमएनए हो या हमजा शहबाज शरीफ साहब को बना दें, जरूरत है किसी की जरूरत है कि उनके बगैर सांस ले ले। इस लॉजिक की हमें समझ नहीं आ रही। हम कहते हैं ऐसी रवायात ना बनाए। कल आने वाले दिनों में ये राइट इज माइट का कानून जो है ये गलत है। समीना साहिबा, आप एक तो ये बताइए, आखिर में जो कि वक्त भी खत्म हो गया, एक तो आपके लीडर ऐसे बयान क्यों देते हैं, दूसरा ये सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है कि धरने वाले दूसरों के हुकूक को पामाल कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के वो वाला वक्त भी याद करें जब इन कोर्ट्स के लिए ही लॉन्ग मार्च हुए थे और यही रेड जोन इस्तेमाल किया गया था, तब भी कोर्ट्स के लिए ही काले कोर्ट वाले ही निकले थे ना बचाने के लिए। तो ऐसे मैं इन बातों पे अग्री नहीं करूंगी। और दूसरी बात ये कि आप जो अभी मेरी लीडरशिप की बात कर रहे थे, 245 के तहत, आर्टिकल 245 ही होता है ना चौके साहब, आप वकील हैं, आपको पता होगा। 245 के तहत फौज को गवर्नमेंट ने बुलाया है। फौज को पार्लियामेंट के अंदर ISPR की रिपोर्ट आई है कि जी इन्होंने हमें बुलाया। वलीद भाई से एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अपने आप की जाने बचाने के लिए इमरान खान साहब नया पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं, लेकिन उनसे एक दरखास्त है कि ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं और यकीनन बतौर क्रिकेटर, और जब इवन के पॉलिटिक्स में आए हमने कहा कि अच्छा इजाफा है। लेकिन जिस तरह की गुफ्तगू है, विजुअल लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं ना वलीद भाई, मियां साहब को भी सिखाए ना सबको। मैं कहता हूं ये इजाज रहने दें शहबाज शरीफ। तो आप मेरी पार्टी की बात कर रहे थे, फौज को गवर्नमेंट ने बुलाया हुआ है, गवर्नमेंट नालायक है, फेलियर है गवर्नमेंट का, फौज के ऊपर डिपेंड कर रही है फौज को, इसीलिए हमें कहा जा रहा है कि जी अब प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, हमने डिस्कशन की कोशिश किया, कुछ निकल आए, सोल्यूशन निकालने की कोशिश हर दफा करते हैं, आगे भी करते रहेंगे। ठीक है, लचक का मुजाहरा सबको करना होगा। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।